हेलो दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ सब अच्छे होंगे। भाई एक वीडियो सामने आया है वली रहमानी। भाई वली रहमानी कौन कौन जानता है भाई, और नहीं जानते उसके बारे में तो भाई गूगल करना, इस पर लिखना वली रहमानी। वो वली रहमानी वो बंदा है भाई 6 दिन में 6 करोड़ रुपए भाई इन्होंने किया है भाई 6 दिन में 6 करोड़ रुपए भाई इन्होंने चंदा किया था। मालूम है किसके लिए? भाई बड़े बड़े हॉस्पिटल कॉलेज वगैरह बनाए हैं भाई वली रहमानी है भाई। एक वीडियो आया था भाई, मुसलमान के अंदर एक चीज है भाई, कोई भी मुस्लिम है ना, जब अगले बढ़ने की कोशिश करता है ना तो बहुत सारे लोग ऐसे पैर पकड़ के खींचते भाई, कटाव खींचते हैं यार, ये ऐसा क्यों कर रहा है, ऐसा क्यों, अगले कैसे पड़ गया ये? तो ये चीज़ है भाई। तो भाई नहीं मालूम है भाई तो गूगल करना, इसके बाद मालूम चलेगा भाई वली रहमानी कौन है भाई 6 दिन के अंदर 6 करोड़ रुपए करना मामूली नहीं है भाई। और आज के टाइम में ऑनलाइन भाई वीडियो बना के लोगों से चंदा करना भाई बहुत बड़ी बात हो गई भाई। तो वीडियो लगा रहा है भाई, सुनना भाई। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम वली रहमानी है। जी हाँ, वही वली रहमानी जिसने मुल्क भर के मुसलमानों से 100 रुपए लेकर 10 दिन में 10 करोड़ रुपए रेज किया क्राउड फंडिंग के जरिए, और उसके बाद 365 दिन के अंदर एक वर्ल्ड क्लास स्कूल बनाया। ना सिर्फ वर्ल्ड क्लास स्कूल बनाया बल्कि 365 दिन के अंदर एक वर्ल्ड क्लास स्कूल में 400 से ज्यादा बच्चे को आज वर्ल्ड क्लास एजुकेशन मिल रही है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। ये सब कुछ अल्लाह की मदद से हमने किया। और उसके बाद आज रमजान के महीने में मैं मजबूर होकर ये वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि मुसलसल मुझसे लोग ये सवाल पूछते हैं कि अब आप कितना कमा रहे हैं स्कूल से, अब आप 1.5 लाख रुपए फीस ले रहे हैं, अब आप गरीब बच्चों को नहीं पढ़ा रहे हैं। न जाने कितने लंबे लंबे आर्टिकल्स लिखे जाते हैं उर्दू में, अंग्रेजी में, हिंदी में, और व्हाट्सएप ग्रुप पे सर्कुलेट किए जाते हैं कि मैं पैसे कमा रहा हूँ, मैं बिजनेसमैन बन गया हूँ, मैं तिजारत कर रहा हूँ और वगैरह वगैरह। क्योंकि रमजान का महीना है, मैं अपने रमजान के महीने को सच बोलकर खत्म करना चाहता हूं। अपने रमजान के महीने के आखिर में मैं चाहता हूं कि अपने सारे फॉलोअर्स को और जिन जिन लोगों ने मुझे 100 रुपए दिए उन सबको सच में बता दूं मैं कि भाई मैं कितने पैसे कमा रहा हूं, अब तक मेरी टोटल कमाई कितनी है। लोग मुसलसल मुझसे पूछते हैं फेसबुक पे कमेंट करके, मैसेज करके, स्कूल के ऑफिस में फोन करके कि भाई वली रहमानी कितना कमा रहे हैं। तो मैं वल्लाही बता रहा हूँ, वल्लाही अल्लाह की कसम को खा के बता रहा हूँ मैं कि मैं आज तक जितनी कमाई किया हूँ, आज इस वीडियो में स्कूल के सामने खड़े होकर बता दूंगा कि अब तक स्कूल से मेरी टोटल कमाई कितनी है। बल्कि टोटल कमाई मैं अपने जेब में लेकर आया हूँ इस लिफाफे में। देखिए इस लिफाफे पे क्या लिखा है, इस लिफाफे पे लिखा है फॉर अब्बा जी। ये एक खत है, इसमें एक लेटर है जो हमारे स्कूल में एक पढ़ने वाली यतीम बच्ची ने, एक क्लास 5 में पढ़ने वाली यतीम बच्ची ने मुझे लिखा है। और जितने यतीम मिस्किन बच्चे हमारे स्कूल में सब मुझे अब्बा जी कहते हैं, इसलिए खत के ऊपर अब्बा जी लिखा हुआ है। और इस यतीम और हमारे स्कूल में लगभग 40 से ज्यादा यतीम मिस्किन बच्चे हैं। इस खत को पढ़ते फिर आगे बात करते हैं। बच्ची लिखती है क्योंकि कल स्कूल का आखिरी दिन था और वो घर जा रही थी अपनी माँ के साथ। इनके वालिद नहीं है, इनके वालिद का इंतकाल हो गया है। बच्ची का नाम शिफा है। मैं जानबूझकर बच्ची को इस वीडियो में नहीं रखा क्योंकि मैं इस बच्ची को एक्सपोज नहीं करना चाहता दुनिया के सामने। कॉलेज के अंदर बच्ची लिखती है अब्बा जी, क्योंकि मुझे अब्बा जी मानती है और सारे यतीम मिस्किन बच्चे अब्बा जी कहते हैं। अब्बा जी, यू आर लाइक माई फादर एंड इन माई हॉलीडेज आई विल मिस यू। अब्बा जी आप मेरे वालिद की तरह हैं और मैं छुट्टियों में आपको मिस करूंगी। आई विल मिस यू अ लॉट बिकॉज यू आर द वन हु हैड नेवर लेट मी फील दैट आई डोंट हैव माई ओन फादर। मैं आपको इसलिए मिस करूंगी और याद करूंगी क्योंकि आपकी वजह से मुझे कभी महसूस नहीं हुआ कि मेरे वालिद नहीं है। दिस इज वाई नाउ ऑनवर्ड्स आई डोंट क्राई फॉर माई फादर। इसलिए मैं अब अपने वालिद के लिए नहीं रोती हूँ। टेक केयर विद लॉट्स ऑफ लव। अपना ध्यान रखिए, मैं आपसे बहुत मोहब्बत करती हूँ। रिटन बाय शिफा नाज अहमद। ईद मुबारक। आई विल कम बैक सून इंशाअल्लाह। एक यतीम बच्ची शिफा नाज ने यह खत लिखा है और वल्लाही बता रहा हूँ, मैं वल्लाही बता रहा हूँ, जब ये खत पढ़ा तो मेरी आंखें नम हो गई, क्योंकि ये वो यतीम बच्ची है जो मुसलसल स्कूल में रोया करती थी। और एक दिन इसके पास मैं हाजिर हुआ और मैंने कहा कि मैं आपको अपनी बेटी मानता हूँ। अगर आप अब्बा जी नहीं मानती तो रोती रहें। अगर आप मुझे वालिद जैसा मानती हैं और आपको लगता है कि मैं आपको बेटी जैसा मोहब्बत करता हूँ तो आज से आप रोना बंद कर दें। और वो दिन और आज का दिन वो बच्ची रोना बंद कर दी है। और जब वो ईद की छुट्टियों के लिए घर लौट रही थी कल, तो वो ये एक खत मेरे नाम और एक खत मेरी अहलिया के नाम, अम्मी फॉर अब्बा जी और एक खत फॉर अम्मी जी, इस तरह लिखकर मेरी अहलिया के हाथ में, मेरी वाइफ के हाथ में और मेरे हाथ में खत देकर गई बच्ची। और इस तरह 40 से ज्यादा बच्चे हैं जो इस तरह खत लिखते हैं और जो मुझे बाप जैसा मानते हैं और जो स्कूल में फ्री ऑफ कॉस्ट तालीम हासिल कर रहे हैं, रहते हैं और मुझसे बाप जैसा मोहब्बत पा रहे हैं। और वल्लाही बता रहा हूँ, आपको जानना है कि मेरी कितनी कमाई है तो ये है मेरी कमाई, ये है मेरी कमाई, वल्लाही यही मेरी कमाई है। इसके अलावा एक पैसा, एक रुपए नहीं,
ایک پیسے کی ضرورت مجھے نہیں ہے، نہ ضرورت ہے نہ میں نے کمایا ہے، الحمدللہ رب العالمین۔ بہت بنیادی بات ہے، اسکول میں 1000 سے زائد بچوں کی کیپیسٹی ہے، ایک بچے پہ 70,000 روپے خرچ ہے، بنیادی بات ہے۔ اور آخری بار بتا رہا ہوں، اور جتنے لوگوں نے 100 روپے دیے اس کو شیئر کریں، ان لوگوں تک بھیجیں جنہیں پتا نہیں کہ ادارے چلتے کیسے ہیں، جنہیں نہیں پتا۔ میں تھک گیا ہوں روزانہ کے الزامات جھیلتے جھیلتے، اور علماؤں کے واٹس ایپ گروپ پر بات آئی آگے بڑھا دو، اس میں لکھا ہے ولی رحمانی چور ہے، بلا تحقیق کی آگے بڑھا دو۔ قرآن کی آیت کو یاد کریں آپ، اللہ نے کیا کہا قرآن میں؟ کسی بھی جھوٹی بات کو آگے بڑھا دو، کسی پہ تہمت لگا دو۔ کیا ہے اسلام میں تہمت کا الزام؟ تہمت کا کیا رسول اللہ نے کیا بتایا ہے؟ تہمت لگانے والے کی کیا سزا ہے اسلام میں؟ نہیں پتا آپ کو؟ 1000 سے زائد بچوں کی کیپیسٹی اسکول میں ہے، ایک بچے پہ 70,000 خرچ ہے، یعنی 1000 بچے اگر اسکول میں آ گئے تو سالانہ 7 کروڑ روپے خرچ ہوں گے۔ 10 دن میں 10 کروڑ روپے لے کر آ گیا میں، ہر سال 7 کروڑ کہاں سے لاؤں گا اور یہ اسکول کہاں سے چلاؤں گا؟ مان لیے نہیں آتے ہیں 7 کروڑ روپے تو کیا بند کر دوں اسکول کو؟ اس لیے بنیادی بات ہے کہ ہم 25% بچے سے فیس لے رہے ہیں اور 75% بچوں کو ہم فری آف کاسٹ پڑھائیں گے، یعنی 25% بچے 1.5 لاکھ فیس دیں گے اور 75% ان 25% کی فیس سے پڑھیں گے، اور اس طرح ادارہ چلتا رہے گا، اور اس طرح 100 اور ادارے بنائیں گے انشاءاللہ۔ مگر اس طرح اگر ایک 26 سال کے نوجوان کو اب چور چور کہتے رہیں گے اور تجارت کر رہا ہے اور بزنس کر رہا ہے کہتے رہیں گے تو ایک اسکول پہ ہی رک جاؤں گا میں۔ افسوس افسوس، میری راتوں کی نیند حرام کر دیا آپ نے، اپنی جوانی قربان کی ہے میں نے، اپنی جوانی قربان کی ہے۔ پچھلے 7 سال سے اسکول چلا رہا ہوں، 1200 اسکوائر فیٹ کے اپارٹمنٹ سے 3 یتیم بچوں کو لے کے کلکتہ شہر میں اسکول شروع کیا تھا، آج جا کر ورلڈ کلاس اسکول بنا ہے۔ 3 یتیم بچوں کو لے کر اسکول شروع کیا تھا۔ 7 سال میں مجھے نہیں پتا کہ جوانی کے دن کیا ہوتے ہیں، اپنے جوانی کے دن قربان کیے میں نے۔ نہیں گھوما ہوں میں، نہیں گیا سنیما ہال، نہیں گیا مال میں، اور اس طرح سے ایک نوجوان کو ٹریٹ کرتی ہے ہماری کمیونٹی۔ مسلمان ہے یہ، ای ڈی بعد میں آئے گی، انکم ٹیکس بعد میں آئے گا، سرکار بعد میں آئے گی پریشان کرنے، پہلے مسلمان حاضر ہو رہے ہیں۔ ہم لبیک حاضر ہیں آپ کو پریشان کرنے، آپ تاجر ہیں، آپ بزنس کر رہے ہیں۔ ارے بنیادی بات ہے، 7 کروڑ چاہیے اسکول کو چلانے کے لیے ہر سال، کہاں سے آئیں گے میرے پاس؟ 25% بچوں سے پیسہ لوں گا، 75% یتیم مسکین کو پڑھاؤں گا اسی پیسے سے۔ صرف 3 یا 4 سال کی بات اور ہے، جب تک ہمارا اسکول خود مختار بن جائے گا، اسکول خود کے فیس کے پیسے سے چلے گا، بلکہ یہاں تک یہ موقع آئے گا کہ فیس کے پیسے سے ہو سکتا ہے کہ ہم اگلے اسکول کو بناؤ انشاءاللہ۔ کیا ایک اسکول پہ رک جائیں ہم؟ بنیادی بات ہے، سمجھے، تہمت لگانا بند کریں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے کسی پہ تہمت لگایا جب تک وہ خود اس گناہ میں ملوث نہ ہو اس کی روح نہیں نکالی جائے گی۔ اگر آپ نے چور کہا ہے مجھے تو میں آپ کو معاف کرتا ہوں، مگر تحقیق کریں، آ کر پتہ کریں یہاں کیا کام ہو رہا ہے۔ یہ ایک بچی کا خط ہے، ایسے کئی خط دکھا سکتا ہوں میں آپ کو، غریب مسکین بچوں کو۔ 300 سے زائد بچے ہمارے اسکول میں آج فری آف کاسٹ تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ آئے اسکول پر اور پتہ کریں، تہمت لگانا بند کریں، ورنہ قوم کے لیے کوئی کھڑا ہونا بند کر دے گا۔ ویسے ہی ہمارے قوم میں ادارے نہیں ہیں، تعلیمی ادارے نہیں ہمارے قوم میں، اور جو تعلیمی ادارے بنا رہے ہیں ان پہ الزام لگا رہے ہیں کہ وہ بزنس کر رہے ہیں، وہ بزنس کر رہے ہیں۔ افسوس کہ وہ بزنس نہیں کر رہے ہیں، اور مان لیجئے کوئی بزنس کر بھی رہا ہے تو تعلیمی ادارے تو بنا رہا ہے، فزکس والا، ویدانتو، ایلن، آکاش، یہ سب بزنس کر رہے ہیں اور تعلیم بھی دے رہے ہیں۔ وہاں جا کر 1.5 لاکھ دیں گے مگر یہاں کر نہیں دیں گے۔ افسوس، اپنی نظریے کو بدلے، اپنی سوچ کو بدلے۔ آپ نے پریشان کر دیا ہے مجھے، پر میں آپ کو معاف کرتا ہوں اللہ کی رضا کے لیے، پر تہمت لگانا بند کریں۔ بنیادی بات ہے، سمجھانے کی آخری بار کوشش کیا، اور اس کے بعد ویڈیو نہیں بناؤں گا۔ آپ چور کہیں، آپ کو کچھ کہنا ہے آپ کہتے رہیں، مجھے کام کرنا ہے، اسکول سے لیڈر بنا کے دکھاؤں گا میں انشاءاللہ اللہ کی مدد سے۔ اب تک اللہ کی مدد آتی رہی ہے، آگے بھی آتی رہے گی۔ آپ بولتے رہیں کیونکہ آپ کا کام بولنا ہے اور کی بورڈ پہ بیٹھ کے کمنٹ کرنا ہے۔ جو کام کمنٹ کرتے وہ کام نہیں کرتے، کام کرنے والے خاموشی سے کام کرتے ہیں، اور انشاءاللہ میں خاموشی سے کام کروں گا۔ یہ ہے میری کمائی کہ یتیم بچی گھر جاتے ہوئے لکھ کے کہتی ہے کہ میں اب نہیں روتی کیونکہ میں آپ کو اپنا باپ مانتی ہوں، اور ایسے 100 سے زائد بچے انشاءاللہ ہم اسکول میں پڑھائیں گے، اور اس بچی اور ایسے کئی بچے اور بچیوں کو لیڈرز بنا کے نکالیں گے انشاءاللہ۔ آپ کو بولنا ہے، آپ بولتے رہیں۔ بہت بہت شکریہ، اس ویڈیو کو شیئر کریں۔ تو بھائی ویڈیو پورا دیکھا، ویڈیو اچھا لگا تو شیئر کرو، لائک کرو، چینل سبسکرائب کر